पाक फौज FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान 7 ख्वारजी मारे गए। दुश्वार गुजार रास्तों और पहाड़ों में छुपे दहशत गर्दों को हवाई और जमीनी एक्शन के जरिए निशाना बनाया गया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वालों की मजमूई तादाद 64 हो गई। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मारे गए दहशत गर्दों की तादाद 102 हो गई। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। सिक्योरिटी फोर्सेज की बलोचिस्तान में N25 क्रॉसिंग के करीब मुअस्सर कार्रवाई। फितनातुल हिंदुस्तान के 2 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल, कब्जे से असलहा, दस्ती बम, मोटरसाइकिल और मोबाइल फोन बरामद। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशत गर्दों से कालादम तंजीम के झंडे और दीगर सामान भी बरामद हुआ। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का ऑपरेशन शाबान की कामयाबी पर पाक फौज FC बलोचिस्तान को खिराज तहसीन। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, भारत और कुछ दीगर दुश्मन अनासर पाकिस्तान की हालिया सिफारती कामयाबियों को दागदार करने के दर पे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज हर तरह के खतरे से निमटने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, दर्जनों दहशत गर्दों को हलाक करना सिक्योरिटी फोर्सेज की आला पेशेवराना सलाहियतों का मुंह बोलता सबूत है। दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में ऑपरेशन फोर्सेज की हिकमत अमली काबिल सताइश है। फितनल खवारिज के मुकम्मल खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेज और कौम के पुख्ता अज़्म में कोई कमी नहीं आएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी बलोचिस्तान में कामयाब कार्रवाइयों पर फोर्सेज को खिराज तहसीन। कहा, पाक फौज FC और बलोचिस्तान पुलिस के बहादुर जवानों पर पूरी कौम को नाज है। पूरी कौम दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अपनी फोर्सेज के शाना बशाना खड़ी है। ईरानी सुप्रीम लीडर का वालिद और दीगर शोहदा के खून का बदला लेने का ऐलान। आयतुल्लाह सैयद मुश्तबा खामनई का अपने वालिद के ताज़ियती जुलूस में शरीक अफराद से इज़हार तशक्कुर। कहा, नमाज जनाजा में ताज़ियती जुलूस में शरीक अफराद का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। आयतुल्लाह सैयद अली खामनई शहीद के ताज़ियती जुलूस में करोड़ों अफराद ने शिरकत की। तेहरान, नजफ, करबला और मशहद में अजीम शान इज्तिमात हुए। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई का तहरीरी पैगाम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भी खराज अकीदत। कहा, नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानी ने तारीख के धारे को बदल दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गूंज ने इस्लामी इनकलाब ईरान को जन्म दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इनकलाबी मिशन रिसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल तसलसल है। नाहक बहाया गया खून ईरानी कौम को नई जिंदगी दे गया। शोहदा के खून का बदला जरूर लिया जाएगा। मैं तवील अरसे से ईरान की हिट लिस्ट पर हूँ। अगर ईरान मुझे कत्ल करने की साजिश में कामयाब हो गया तो फिर इसे इबरतनाक अंजाम भुगतना होगा। अमेरिकी सदर ने एक बार फिर ईरान पर अपनी कत्ल साजिश करने का इल्जाम लगा दिया। अमेरिकी अखबार से गुफ्तगू में इल्जाम लगाया कि ये कोई नया मंसूबा नहीं बल्कि ईरान कई बरस से इन्हें मुर्दा देखना चाहता है। बोले, मैंने हिदायत कर दी है, अगर मुझे कुछ होता है तो ईरान पर इतनी शदीद बमबारी की जाए जो इससे पहले ईरानियों ने कभी ना देखी हो। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी में कमी के लिए सालिस ममालिक मुतहर्रिक। अमरीकी सदर और सऊदी वलीअहद का राब्ता। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर ट्रंप के दरमियान राब्ते में दुतरफा ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता की ताज़ा सूरत हाल पर तफसीली तबादले ख्याल। अमरीका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात पर बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं ने समुद्री रास्तों और बहरी आमदोरफ्त के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत पर जोर दिया और इत्तेफाक किया कि बैनुल-अक़वामी बहरी गुज़रगाहों की सलामती को हर सूरत यकीनी बनाया जाना चाहिए। सिफारती कोशिशों की हिमायत का भी आदा। तेहरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की कोई दरख्वास्त नहीं की। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने ट्रंप के बयान की तरदीद कर दी। इस्माइल बकाई ने कहा, अपने रिवायती जिम्मेदाराना रवैये के पेश नजर हमने एक इलाकाई सालिस की जानिब से ईरान का दौरा करने और ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बातचीत करने की दरख्वास्त मुस्तरद नहीं किया। ये दौरा मशहद में हुआ और हमने कतरी फरीक के सामने अपने ख्यालात और मौक़िफ़ का इजहार किया। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए सालिस मुतहर्रिक। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का नया दौर आइंदा हफ्ते स्विट्जरलैंड में होने का इम्कान। अमेरिकी न्यूज वेबसाइट का दावा। दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए वसी सिफारती कोशिशें जारी। 2 दिन के बाद हमलों का सिलसिला भी थम गया। कतर, पाकिस्तान, मिस्र और सऊदी अरब के हुक्काम ने बुध के रोज अमेरिकी और ईरानी हुक्काम से कशीदगी में कमी के लिए टेलीफोनिक राब्ते किए। सालसी के अमल में शरीक ज़राए के मुताबिक तनाव में कमी की कोशिशें जारी है ताकि तकनीकी टीमों के दरमियान मुज़ाकरात के अगले दौर की तारीख मुकर्रर की जा सके।
اگر امریکہ مفاہمتی یادداشت سے پیچھے ہٹا تو ایران اپنے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ایران کے مرکزی مذاکرات کار اور پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالباف نے خبردار کر دیا، اپنے بیان میں واضح کیا کہ امریکہ کے ساتھ جاری تنازع کبھی بھی ایران کے ہتھیار ڈالنے پر ختم نہیں ہوگا۔ ہاتھ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور ایرانی عوام کے حقوق کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے۔ باقر کالباف کا کہنا تھا کہ جنگ کا خاتمہ دنیا کے تمام ممالک کی ترجیح ہے۔ انہوں نے مسلم ممالک پر زور دیا کہ انہیں امریکہ اور اسرائیل کے خلاف متحد ہو کر کھڑا ہونا چاہیے۔ تمام فریق خطے میں امن کے لیے تحمل کا مظاہرہ کریں، ایسے اقدام سے گریز کریں جس سے خطے کے امن کو نقصان پہنچے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے میں حالیہ کشیدگی پر گہری تشویش کا اظہار۔ وزیر اعظم کا حالیہ حملوں کے تناظر میں قطر کے ساتھ یکجہتی اور حمایت کا اعادہ۔ دونوں رہنماؤں کا امن کے لیے سفارتی روابط اور بامانی مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق۔ شہباز شریف نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر قطر کی حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ امیر قطر نے امن کے لیے وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم، فیلڈ مارشل کے قائدانہ کردار کو سراہا اور خطے میں امن کے قیام کے لیے قطر کی حمایت جاری رکھنے کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم کا خطے میں حالیہ کشیدہ صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ خطے میں امن و استحکام کی فوری بحالی کی ضرورت پر زور۔ کہا قیام امن کے لیے فریقین تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کریں، ایسے اقدامات سے گریز کریں جو امن کے لیے حاصل کامیابی کو نقصان پہنچا سکتے ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت باہمی وعدوں کی پاسداری کی اہمیت پر بھی زور۔ کہا مفاہمتی یادداشت مشترکہ خوشحالی کے فروغ کے لیے پائیدار بنیاد فراہم کرتی ہے۔ مشرق وسطی میں کشیدگی، پاکستان اور سعودی عرب کا فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کا خطے کی حالیہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے باوجود کشیدگی میں اضافے پر گہری تشویش کا اظہار۔ اسحاق ڈار اور شہزادہ فیصل بن فرحان کا مذاکراتی عمل جاری رکھنے کی اہمیت پر زور۔ کہا تنازع دوبارہ بھڑکنے سے خطے میں قیام امن کی کوششوں کو نقصان ہوگا۔ فریق تحمل کا مظاہرہ کریں اور ثالثی کی کوششوں کو کامیاب بنائیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا مالدیپ کی وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کا علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا باہمی تعاون مزید مضبوط بنانے کے مشترکہ عزم کا اعادہ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت پورٹ کنیکٹیویٹی کو بہتر بنانے کے حوالے سے اعلیٰ سطح اجلاس۔ سیکرٹری میری ٹائم افیئرز نے پاکستانی بندرگاہوں کی موجودہ صورتحال اور صلاحیت بارے تفصیلی بریفنگ دی۔ اسحاق ڈار نے کہا پاکستان کا جغرافیائی محل وقوع ایک اثاثہ ہے جسے بروئے کار لانے کی ضرورت ہے۔ روابط کو بہتر بنا کر پاکستان زیادہ سے زیادہ معاشی فوائد حاصل کر سکتا ہے۔ کمیٹی نے پاکستان کی بندرگاہوں کی ترقی اور ان کی کارکردگی اور مسابقت کو بڑھانے کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ پاکستان خطے کی ٹرانس شپمنٹ معیشت کا نیا مرکز بننے کی جانب گامزن۔ وزیر اعظم کی بحری اصلاحاتی ٹاسک فورس کے اقدامات رنگ لے آئے۔ پاکستان کی بندرگاہوں پر آپریشنز مزید مؤثر اور تیز ہو گئے۔ ڈیجیٹائزیشن، جدید کسٹمز کلیئرنس، یکساں ٹیرف اور سرمایہ کار دوست پالیسیوں کے ذریعے پاکستان کو علاقائی ٹرانس شپمنٹ ہب بنانے کی راہ ہموار کر دی گئی۔ ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تمام اداروں اور عوام کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی ڈاکٹر مصدق ملک کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا پائیدار موسمیاتی اقدامات عوامی شمولیت اور باہمی تعاون کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ پاکستان شمسی اور ہوا سے توانائی پیدا کرنے کے بے پناہ صلاحیت رکھتا ہے۔ قابل تجدید توانائی کے فروغ سے کوئلے پر انحصار، کاربن اخراج اور ماحولیاتی آلودگی میں کمی آئے گی۔ بولے پالیسی سازی اور موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے اسٹیک ہولڈرز کام کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ پنجاب میں نواز شریف سینٹر آف ایمیننس نے عوامی مقبولیت کا ریکارڈ قائم کر دیا۔ 65 نواز شریف سینٹر آف ایمیننس میں داخلوں کے لیے 71,000 سے زائد طلبہ امیدوار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 114 نواز شریف سینٹر آف ایمیننس 14 اگست تک فنکشنل کرنے کا ہدف دے دیا۔ ستمبر تک 300 نواز شریف سینٹر آف ایمیننس مکمل کرنے کا ہدف۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں منصوبے کا جائزہ۔ کہا نواز شریف سینٹر آف ایمیننس عالمی معیار تعلیم کے مطابق قائم کیے جا رہے ہیں۔ ہر کلاس میں 30 طلبہ، بہترین اساتذہ، اعلیٰ تعلیم اور محروم طبقے کے لیے 0 فیس ہوگی۔ کل فیس ادائیگی کی استطاعت رکھنے والے طلبہ کے لیے بھی 10% کوٹا ہوگا۔ 2 لاکھ ماہانہ آمدن والے والدین کے طلبہ سے فیس نہیں لی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا نواز شریف سینٹر آف ایمیننس پنجاب میں تعلیمی انقلاب ہے۔ داخلوں کے لیے طلبہ کا رش سرکاری اسکولوں پر اعتماد کی بحالی کا ثبوت ہے۔
पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत खाम तेल नहीं, तैयार पेट्रोल की आलमी कीमत के मुताबिक तय होती है। वफाकी वजीर अली परवेज मलिक का पेट्रोल की कीमतों के हवाले से बयानात पर रद्द-ए-अमल। कहा, पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत सऊदी अरामको के खाम तेल के निर्ख देख कर तय नहीं की जाती। मशरिक़ वस्ता की हालिया सूरत हाल के बायस आलमी मंडी में तैयार पेट्रोल महंगा हुआ, जिसके असरात पाकिस्तान पर भी मुरतब हुए। उन्होंने कहा कि रवां हफ्ते आलमी मंडी में तैयार पेट्रोल की कीमत $88 फी बैरल से जायद रही, जबकि जंग से कबल 23 फरवरी 2026 को ये कीमत $76 फी बैरल थी। वफाकी वजीर पेट्रोलियम ने कहा, पाकिस्तान अपनी जरूरत का तकरीबन 70% पेट्रोल दरामद करता है, जिस पर किराया, इंश्योरेंस और दीगर इजाफी अखराजात भी शामिल होते हैं। अवाम पर महंगाई का एक और वार, पेट्रोल और डीजल फिर महंगा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 13 रुपए 18 पैसे महंगा, फी लीटर कीमत 310 रुपए 71 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत 13 रुपए 80 पैसे बढ़ गई, फी लीटर कीमत 323 रुपए 30 पैसे मुकर्रर। बढ़ती महंगाई पर हुकूमत ने मट्टी का तेल भी छिड़क दिया। ओगरा के नोटिफिकेशन के मुताबिक मट्टी का तेल 11 रुपए 19 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। नई कीमत 242 रुपए 33 पैसे फी लीटर मुकर्रर। गरीब आवाम को उन्होंने तंग करके रखा हुआ और कुछ भी नहीं है। 5 रुपए कम ਹੁੰਦਾ ਤੇ 20 ਰੁਪਏ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। हुकूमत ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 4-500 ਰੁਪਏ 2-4 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਹੀ ਕਰ ਲੇਗੀ। ਜੰਗ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ लेकिन पेट्रोल बड़ी स्पीड ਨਾਲ ਉੱਪਰ ਜਾਏਗਾ। पेट्रोल लिहाजा कोई शहबाज शरीफ पेट्रोल सस्ता करो। ਅਸੀਂ गरीब आवाम ਤੁਹਾਡੇ के फरियाद करते पे हैं कि लिहाजा कोई साड़ी भी अपील सुनो। सफर महंगा, कारोबार महंगा, गरीब आवाम के लिए जिंदगी मजीद मुश्किल हो गई। शहरियों ने हुकूमत से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। आवाम का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से महंगाई की नई लहर का खदशा है। गर्मी की सताए अवाम के लिए खुशखबरी, महकमे मौसमियात ने आज लाहौर समेत पंजाब के बेशतर शहरों में बारिश की पेशगोई कर दी। मानसून की बारिशों का ये सिलसिला लाहौर और पंजाब के बेशतर अजला में 13 जुलाई तक मौजूद रहेगा। उधर PDMA की जानिब से जिला इंतजामिया को मुमकिन नुकसानात से बचाने के लिए अलर्ट जारी।